अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, डॉलर की जो प्राइस है वो दिन ब दिन नीचे आ रही है और रुपया जो है उसकी वैल्यू बढ़ रही है। और कल भी जो रुपया है उसकी वैल्यू में का खासा इजाफा हुआ है और डॉलर की प्राइस जो है वो 291 पर चली गई है इंटर मार्केट में। और जो ओपन मार्केट है उसमें डॉलर की प्राइस जो है वो 293 पे आ गई है। और अभी जो है जो डॉलर है वो ज़वाल पजीर है और दिन बदन इसमें मज़ीद कमी आएगी। जो मेरी राय है उसके मुताबिक डॉलर जो है इसी तरीके से गिरावट करते हुए 250 पे इंशाल्लाह यकीनी तौर पर आ जाएगा। और इस हवाले से FIA की भी यही सोच है और उनका ये मानना है कि अगर इसी तरीके से डॉलर के ख़िलाफ़, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ और मनी एक्सचेंज कंपनीज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी रही तो यकीनी तौर पर डॉलर जो है वो 250 से भी नीचे आ सकता है। और जो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं उनके हवाले से एक जामे पॉलिसी तरतीब दी जा रही है और स्टेट बैंक के जो गवर्नर हैं उन्होंने पहले ही इस बात से आगाह कर दिया है, ऐलान कर दिया है कि जो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं, जो छोटी कंपनीज़ हैं, उनकी कोई जगह नहीं है और उनको ख़त्म किया जा रहा है और बड़ी मनी एक्सचेंज कंपनीज़ को ही यहाँ पर कारोबार करने की इजाज़त होगी। अब इसमें बहुत से लोगों की ये सोच है कि जी जो बड़े मगरमच्छ हैं उनको कुछ नहीं कहा जाता और छोटी मछलियों को हाथ डाला जाता है। ये सोच थोड़ी सी डिफरेंट है, ये ऐसी सोच नहीं है और ना ही ऐसा मामला है, क्योंकि जो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं उसके हवाले से जो पॉलिसी है वो स्टेट बैंक बना रहा है और वजारत ख़जाना जो है उसका भी बड़ा कलीदी किरदार है इसमें। जो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं उनके लिए एक बड़ी जो है वो अमाउंट होगी सिक्योरिटी की, जो उन्होंने स्टेट बैंक में जमा करवानी होगी। अगर एक मनी एक्सचेंज कंपनी है, वो चाहे छोटे लेवल पे भी काम करती है, अगर वो उतनी अमाउंट सिक्योरिटी की भर सकती है तो 100 बिस्मिल्लाह। स्टेट बैंक कहता है कि ठीक है, आप मनी एक्सचेंज की एक बड़ी कंपनी है, क्योंकि आपने इतनी बड़ी हैवी अमाउंट जो है वो सिक्योरिटी के लिए जमा करवाई है, तो हमें तो कोई इतराज़ नहीं है, आप कारोबार यहाँ पे करें। अगर आप स्टेट बैंक की पॉलिसी पर अमल करते हैं, आप एलिजिबल होते हैं, तो स्टेट बैंक आपको कारोबार की इजाज़त देगा। और आइंदा जो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं वो स्टेट बैंक के अंडर ही काम करेंगी, जिस तरह से कमर्शियल बैंक्स स्टेट बैंक के अंडर काम कर रहे हैं, और उन्हीं की ही पॉलिसी को ही फॉलो करना पड़ेगा, स्टेट बैंक की पॉलिसी को। और मज़ीद ये कि जो छोटी एक्सचेंज कंपनीज़ हैं, जब वो उतनी अमाउंट सिक्योरिटी की पे ही नहीं कर सकेंगी तो ऑटोमेटिकली वो ख़त्म हो जाएंगी। वैसे भी उनका कारोबार ख़त्म हो जाएगा जब स्टेट बैंक अपनी पॉलिसी के तहत मनी एक्सचेंज कंपनीज़ को चलाने का जो फ़ैसला है और जो इम्प्लीमेंटेशन है वो मनी एक्सचेंज कंपनीज़ पर करेगा। और अहम ख़बर ये है कि जो मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से कहा जा रहा था कल तक, और चैनल्स पे कहा जा रहा था कि वो वापस नहीं आ रहे और प्रोग्राम जो है वो कैंसिल हो गया है, और ये उस वक्त थरथली मची जब शहबाज शरीफ जो हैं साबिक वज़ीर आज़म, वो दोबारा से लंदन चले गए एक रोज़ पाकिस्तान में क़याम के बाद, और मरीम नवाज साहिबा जो हैं वो भी लंदन रवाना हो गई। तो अब जो ये सोच रहे थे कि मियां नवाज शरीफ साहब का जो प्रोग्राम है वो कैंसिल हो गया है, और जो ट्विटर पे बड़े जो लोग हैं, शुरका हैं, वो लिख रहे थे बोलो पेंसिल, और मियां नवाज शरीफ साहब की जो फ़्लाइट है वो कैंसिल और उनका आना कैंसिल, तो उनको फिर दोबारा से मायूसी हुई है। मैंने ट्विटर पे भी ये लिखा था कि मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो ये सोचते हैं कि उनका प्रोग्राम कैंसिल हो गया पाकिस्तान आने का, तो वो फिर गलत सोचते हैं, उनको यकीनी तौर पर मायूसी होगी। और ऐसा ही हुआ है, और शहबाज शरीफ साहब ने इस हवाले से बाकायदा तौर पर दोबारा से क्लियर कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ साहब के प्रोग्राम में कोई तब्दीली नहीं हुई और वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आएंगे। मैंने कल के व्लॉग में ये बताया था कि मियां नवाज शरीफ साहब हो सकता है कि 21 अक्टूबर से पहले आ जाएं, लेकिन उन्होंने आना तो है और 21 अक्टूबर का ही उनका प्रोग्राम है, और इसी हवाले से ही प्रोग्राम जो है मुस्लिम लीग नून की तरफ से वो तरतीब दिया जा रहा है।
اور جو ان کی استقبال کا معاملہ ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے، جو نون لیگ کے ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب تمام جو عوام ہیں جن کو اکٹھا کیا جائے گا میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے، تو اب وہ جو مینار پاکستان کا گراؤنڈ ہے وہاں پر اب یہ جلسے کی صورت میں کریں گے اور وہیں سب کو اکٹھا کیا جائے گا۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ پاور شو مسلم لیگ نون ایک کرنا چاہتی ہے اور دکھانا چاہتی ہے کہ ہماری اتنی پاور ہے، تو لوگ تو اکٹھے ہو ہی جاتے ہیں۔ اور دوسری طرف جو میاں نواز شریف صاحب ہیں انہوں نے دوبارہ سے پے در پہ سخت بیانات دیے ہیں اور اپنے مخالفین کے خلاف دیے ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ زیادتی کی اور ان کو حکومت سے بے دخل کیا۔ اور انہوں نے میاں نواز شریف صاحب نے پارٹی رہنماؤں کا اجلاس بلایا تھا حسن نواز صاحب جو ان کے صاحبزادے ہیں ان کے آفس میں، اور وہاں پر اجلاس میں میاں نواز شریف صاحب نے پارٹی شرکا سے یہ کہا کہ جو سابق آرمی چیف ہیں قمر جاوید باجوہ صاحب، ڈی جی ISI جو سابق تھے فیض حمید صاحب، سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب، سابق چیف جسٹس آصف کھوسہ صاحب اور جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب، تو یہی ملک کو نقصان پہنچانے کے ذمہ دار ہیں اور جو 24 کروڑ عوام ہیں ان کو یہاں تک لانے میں انہی لوگوں کا ہاتھ ہے، اور ان کے خلاف جو ہے سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے اور ان کا احتساب ہونا چاہیے، ورنہ ملک آگے نہیں چل سکتا۔ اور میاں نواز شریف صاحب بار بار ان شخصیات کے خلاف ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لیکن ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ وہ اپنے کیسز کے اوپر جو چوکیدار تھے موجودہ جج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ان کا نام نہیں لے رہے، شاید کوئی مصلحت ہوگی نون لیگ کی ان کے جو قانونی مشیر ہیں ان کی طرف سے، کیونکہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ابھی کیسز میں تو بیٹھیں گے جب تک کبھی ان کے مستقبل کا فیصلہ نہیں ہوتا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ستارے جو ہیں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے، جسٹس منیب اختر صاحب کے، وہ گردش میں ہیں۔ اور جس طرح سے میاں نواز شریف صاحب ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ان شخصیات کے خلاف احتساب ہو، تو یقینی طور پر آئندہ آنے والے دنوں میں ان معاملات میں خاصی تیزی آ سکتی ہے احتساب کے عمل میں۔ اور دوسری طرف جو نیب ہے، نیب نے بھی جو ریفرنسز ہیں بڑی شخصیات کے خلاف، آصف علی زرداری صاحب ہیں، یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں، راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں اور سلمان شہباز صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے حمزہ شہباز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، میاں نواز شریف صاحب ہیں، تو ان کے جو ریفرنسز ہیں وہ احتساب عدالت میں داخل کروا دی ہیں، جمع کروا دی ہیں وہاں پہ، لیکن جب ان کے خلاف کارروائی ہوگی تو پھر دنیا دیکھے گی، ابھی اس میں ٹائم ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو سابق چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیاز صاحب، جو وہ فیصلہ کر کے گئے تھے آئینی درخواست 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت، تو یہ فیصلہ جو ہے یہ فارغ ہو جائے گا۔ اس کے خلاف اپیل تو دائر کر دی گئی ہے جو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ ہے، اور کیونکہ اس کو بھی کالعدم قرار دیا گیا تھا، تو جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وفاقی، تو اس نے اس کے خلاف درخواست دائر کی ہے، تو یقینی طور پر ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ بحال کر دیں گے۔ اور دوسری طرف جو نیب میں ترامیم کا معاملہ ہے یہ بھی جو ہے کنٹروورشل ہے، کیونکہ جو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیاز صاحب تھے اور جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تھے اور ساتھ جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو بارہا یہ بات کہتے رہے بینچ میں بیٹھ کے کہ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے، کہ یہ پارلیمنٹ نے قانون بنایا ہے، آپ کس طریقے سے اس کو ملیہ میٹ کر سکتے ہیں؟ یا تو آپ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ کریں، اس کا سٹے ہٹائیں اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ کریں جو نیب ترامیم کی گئی ہیں۔ لیکن جسٹس جو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، انہوں نے اکٹھے بیٹھ کے، بندیال صاحب نے یہی کہا کہ ہم اکثریت میں ہیں تو ہم فیصلہ کریں گے، اور پھر انہوں نے فیصلہ کر دیا۔ لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اپنے نوٹ میں بھی یہی لکھا ہے کہ یہ جو نیب میں ترامیم کا معاملہ ہے یہ پارلیمنٹ کا بنایا گیا قانون ہے، تو 24 کروڑ عوام کے جو نمائندے ہیں وہ پارلیمنٹ میں ہیں، اور پارلیمنٹ جو ہے سپریم ہے، تو پھر کیسے دو ججز بیٹھ کے اس قانون کو ختم کر سکتے ہیں؟ تو پھر
जब ये मामला मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के सामने आएगा तो ये कानून ख़त्म हो जाएगा, और ये जो नैब में तरमीम का मामला है और ये जो एहतसाब का अमल नैब में शुरू हुआ है तो ये ख़त्म हो जाएगा। ये मैं आपको बिल्कुल वसूख से कह सकता हूँ कि ये ज़्यादा आगे नहीं चलेगा, और अगर कुछ देर चला भी तो मखसूस शख्सियात के ख़िलाफ़ थोड़ा बहुत डराने धमकाने के लिए जैसे किया जाता है तो वो हो सकता है, लेकिन नून लीग को जैसा कि मैंने बताया था कि कोई मसला नहीं है। लेकिन जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं, अगर आप उनकी तर्ज़ कानून को ही अगर आप समझें, जो उनके फ़ैसले हैं उनको ही अगर आप समझें, तो वो पार्लियामेंट को ज़्यादा अहमियत देते हैं, आइन को ज़्यादा अहमियत देते हैं, तो यकीनी तौर पर फिर जो बंदियाल साहब का ये नैब तरामीमी फ़ैसला था, जो दरख्वास्तें मंजूर हुई थी इमरान खान साहब की, वो फ़ैसला भी ख़त्म हो जाएगा। और आइंदा आने वाले दिनों में जो बंदियाल साहब के किए गए बहुत से फ़ैसले हैं जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत आते हैं, तो वो यकीनी तौर पर बंदियाल साहब के ख़त्म हो जाएंगे। और ये बात मैं बारहा कहता आया हूँ। और इसके अलावा जो चौधरी शुजात हुसैन साहब हैं और जो साबिक सदर थे आसिफ अली जरदारी साहब, उनकी भी एक अहम मुलाकात लाहौर में हुई, और चौधरी शुजात हुसैन साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब को यही समझाया है कि आप की पार्टी जो है वो बयानबाजी से परहेज़ करे, और इस तरह से आपस में नून लीग के साथ आप जो लफाजी जंग हैं हो रही है उसको ख़त्म करें, और मामलात को जो है वो समूथली चलाएं, और मुल्क को मिलजुल कर जो है वो आगे बढ़ाएं। और ये जो अल्फाजी जंग है, ये लड़ाई उस वक्त शुरू हुई थी, ये जंग उस वक्त शुरू हुई थी कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, उन्होंने अपने एक मीडिया टॉक उन्होंने की थी, और उसमें उन्होंने कहा था कि 2013 में जो साबिक चीफ जस्टिस हैं इफ्तिखार चौधरी साहब, और इसके अलावा जो अहमद शुजा पाशा साहब थे, और एक सियासी जमात ने मिल के जो है पीपल्स पार्टी को पंजाब से निकाला। ये बात इनकी बिल्कुल ही गलत है। जो 2013 तक जरदारी साहब ने हुकूमत की, उसने पंजाब में क्या पूरे पाकिस्तान में बर्बादी की, और जिसकी वजह से पंजाब के लोग जो हैं वो उनसे नाराज़ हो गए, और मामला जो है वो गड़बड़ हुआ और सफाया हो गया पंजाब से पीपल्स पार्टी का। और अब बिलावल साहब अगर ये कहें कि किसी की साजिश से हुआ है, तो साजिश से तो नहीं कह सकते, परफॉर्मेंस भी बहुत बुरी थी इनकी, बिजली की कोई हालत नहीं थी, और MQM जो है वो जरदारी साहब के आशीर्वाद से ही जो कुछ कर रही थी, भत्ता माफिया, कोई पूछने वाला नहीं था। उसके बाद फिर जब मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई, और जो आर्मी चीफ थे साबिक राहील शरीफ साहब, उन्होंने फिर कराची में ऑपरेशन स्टार्ट किया, और फिर वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल है वो बेहतर हुई थी, और रेंजर्स ने जिस तरह से कराची में जुराइम पर काबू पाया। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से ये कहना कि जो एक सियासी जमात है, और जो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब हैं और अहमद शुजा पाशा साहब हैं, उनकी वजह से पीपल्स पार्टी का पंजाब से सफाया हुआ, तो ये कहना भी ज़्यादती है। और चौधरी शुजात हुसैन साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब से ये भी कहा है कि वो ये जो अल्फाजी जंग स्टार्ट हुई है, वो इस हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब से भी बात करेंगे, और उन्हें समझाएंगे कि वो अपने रहनुमाओं को बयानबाजी से रोकें। लेकिन चंद एक दिन हो चुके हैं कि नून लीग ने सीज़ फायर कर दिया है, और जो हनीफ अब्बासी साहब हैं मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा, उन्होंने भी माजरत कर ली थी भुट्टो साहब के बयान के हवाले से, और पीपल्स पार्टी ने भी खासी हद तक जो है वो अब खामोशी इख्तियार की है। लेकिन कहीं ना कहीं वो फिर भी लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं, और यही नून लीग से ही कह रहे हैं। अब पहले किसी और से कह रहे थे, अब नून लीग से ये डिमांड कर रहे हैं कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। और ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, उन्होंने ये बात कही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बयान पे लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, कि जब फील्ड बनी नहीं तो फिर लेवल प्लेइंग कैसे होगी। और फिर उसके बाद जो दूसरा मामला है वो है काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का, और जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उन्होंने अपने घर की जो सफाई है वो करनी शुरू कर दी है, और
उन्होंने 3 जुडिशल अफसरों को और एक ऑडिट ऑफिसर हैं उनको अपने इदारों में वापस भेज दिया है। सुप्रीम कोर्ट से उन्हें फारिग कर दिया, और जहां वो थे पहले डेपुटेशन पे, वो यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आए हुए थे, बंदयाल साहब ने उन्हें यहाँ पर बिठाया था लाकर, तो उनको वापस पुराने घर भेज दिया गया है और ये सिलसिला जारी है। और मैंने आपको ये बात बताई थी कि एक वक्त आने वाला है कि जब जो जूनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में, जो चीफ जस्टिस साबिक थे साकिब निसार साहब, उनकी फरमाइश पर लाए गए थे, उनकी सिफारिशों पर लाए गए थे, तो उनका भी सिलसिला शुरू हो जाएगा। और जो हमारी एक जज हैं आयशा मलिक साहिबा, उनके हवाले से तो ट्विटर पर बहुत ही ज़्यादा कैंपेन स्टार्ट हो चुकी है, और जिस तरह से चंद एक सहाफ़ी हैं उन्होंने उनके हवाले से न्यूज़ भी शेयर की थी। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं, वो हर मामले में जो उनकी मशहूर मारूफ करेले गोश्त की हांडी है, वो चढ़ा के खड़े हो जाते हैं, जबकि उनका कोई अमल दखल भी नहीं होता। लेकिन वो ज़रूर अपना जो है ना मामला, वो ज़रूर वहाँ पर पेश कर देते हैं, लिख देते हैं उसके ऊपर कि जी इस तरह से नहीं हुआ था, तो इस तरह से नहीं हुआ था। मेरी ख्वाजा आसिफ साहब से यही गुजारिश है कि सर, जब आपका मामला ही नहीं है तो आप खामखा बीच में क्यों अपने अमल दखल बीच में डालते हैं, तो इस तरह से ना किया करें। और इसके अलावा जो लतीफ़ खोसा साहब हैं, लतीफ़ खोसा साहब के हवाले से ये अब कहा जा रहा है कि जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है पीपल्स पार्टी की, उन्होंने लतीफ़ खोसा साहब की जो पार्टी रुकनियत है वो भी ख़त्म कर दी है, और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में जो वो रुकन थे वो भी ख़त्म कर दी गई है, वहाँ की भी रुकनियत। और लतीफ़ खोसा साहब के हवाले से पीपल्स पार्टी ने पहले तो उन्हें बड़े नाजो नाम से अपने इजलास में शरीक किया था, और उसके बाद फिर इस्टेब्लिशमेंट की नाराज़गी सामने आई, और पीपल्स पार्टी ने भी जानबूझ के जो इत्ज़ाज़ अहसन साहब हैं और जो लतीफ़ खोसा साहब हैं उनको अपने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में बिठाया था, ये दिखाने के लिए कि लतीफ़ खोसा जो हैं वो पीटीआई के वकील हैं, इमरान खान साहब के वकील हैं। इत्ज़ाज़ अहसन साहब भी बिल्कुल प्रो इमरान खान ही हैं, उन्हीं को ही सपोर्ट करते हैं। तो मकसद गालबन यही था जरदारी साहब का कि अगर आप हमारी बात नहीं मानेंगे तो हम इमरान खान साहब की तरफ जाएंगे, पीटीआई को सपोर्ट करेंगे। तो फिर जब इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर आया तो फिर जरदारी साहब पीछे हटे, और फिर आहिस्ता पीछे पीछे हटते हुए फिर उन्होंने आखिरकार जो लतीफ़ खोसा साहब हैं उनको फिर जो नोटिस था भेजा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के जो जनरल सेक्रेटरी हैं नैयर बुखारी साहब, उनके ज़रिए। और फिर लतीफ़ खोसा साहब ने उस वक्त भी इनकार किया था कि मुझे अभी जो नोटिस है वो नहीं मिला सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का, लेकिन जब मिलेगा तो मैं ज़रूर उसका जवाब दूंगा। लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया, और अब ये खबर आ चुकी है कि लतीफ़ खोसा साहब को पार्टी रुकनियत से भी और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की रुकनियत से भी बरतरफ कर दिया गया है। और लतीफ़ खोसा साहब ने ये बात की है कि पीपल्स पार्टी का मैं हमेशा कारकुन रहा हूँ, और मुझे किसी सूरत जो है पार्टी से अलग नहीं किया जा सकता। तो मियां नवाज शरीफ साहब का जो आने का प्रोग्राम है वो तकरीबन जो है वो फ़ाइनल है, और वो यकीनी तौर पर पाकिस्तान 21 अक्टूबर तक आ जाएंगे। और दीगर जो पार्टीज़ हैं वो चाहे नाराज़ हों या खुश हों, लेकिन हवा जो है वो नून लीग की ही है। एक और अहम खबर कि जो इमरान खान साहब की करीबी रहनुमा थी मुनज़्ज़ा हसन साहिबा, और उन्होंने पीटीआई को खैराबाद कह दिया था जब 9 मई के वाक़यात हुए थे, और पीटीआई के जो बहुत से रहनुमा हैं वो पार्टी को खैराबाद कह रहे थे। तो उसी दौरान जो है मुनज़्ज़ा हसन साहिबा ने भी इमरान खान साहब को बाय बाय कर दिया था, और अब मुनज़्ज़ा हसन साहिबा ने बाकायदा तौर पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन कर लिया है, और बाज़ाब्ता तौर पर कल उन्होंने ऐलान भी कर दिया है। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जो सरबराह हैं जहांगीर तरीन साहब, वो भी उस वक्त मौजूद थे, और जहांगीर तरीन साहब ने एक अहम बयान दिया, और उनका कहना था कि मियां नवाज शरीफ साहब को साबिक जो
آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور سابق ڈی جی ISI فیض حمید صاحب اور جو سابق چیف جسٹس ہیں ان کے حوالے سے بیانات نہیں دینے چاہیے تھے. اور اس کے علاوہ اگر وہ پاکستان آتے ہیں میاں نواز شریف صاحب تو وہ تب اپنے معاملات ان شخصیات کے ساتھ حل کریں، لیکن اس طرح سے غیر ضروری بیانات نہ دیں. لیکن یہ اگر کوئی پریشان ہوتا ہے کہ یہ انہوں نے بیان کیوں دیا ہے تو یہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. یہ ایک سیاسی بیان ہے اور جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ مسلم لیگ نون کی بی ٹیم سمجھی جاتی ہے اور استحکام پاکستان پارٹی کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کو سپیس نہ دینے کی وجہ سے معرض وجود میں آئی ہے. اور جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں خصوصاً پیپلز پارٹی ہے وہ یہ الزام لگاتی ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کو میاں نواز شریف صاحب نے ہی بنایا ہے تاکہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں حصہ نہ دینا پڑے. تو بہت ساری باتیں ہیں، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کو حصہ تو ملے گا لیکن اتنا نہیں ملے گا جتنا وہ مانگ رہی ہے مسلم لیگ نون کو دیکھتے ہوئے. اور مسلم لیگ نون کو تو ویسے ہی کہا جا رہا ہے کہ 2018 میں جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ان کا ازالہ کیا جائے گا. تو جو پیپلز پارٹی ہے سندھ میں پاسبلٹی ہے کہ ان کو حکومت مل جائے گی، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اتنی مضبوط حکومت نہیں ہوگی کیونکہ جو وہاں کراچی ہے یا سندھ ہے وہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب اور MQM اور GDA کو بھی ایکٹیو کیا گیا ہے. تو جتنا پیپلز پارٹی اچھے بچوں کی طرح بات کو مانے گی کام کرے گی تو اتنی ہی وہ سوکھی رہے گی خوش رہے گی. تو جو نواز شریف صاحب کا معاملہ ہے یا ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ چمگوئیاں ہوتی ہیں کہ وہ پاکستان نہیں آ رہے اور شہباز شریف صاحب نے ان کو یہ بتانے کے لیے لندن کا دورہ کیا ہے کہ جی احتساب کیسز جو ہیں وہ کھل گئے ہیں اور جو ریفرنسز ہیں تو اس وجہ سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہاتھ کر دیا ہے. یہی ایک مشہور و معروف ہے گھسا پٹا ایک فقرہ یہی کہا جاتا ہے کہ جی ہاتھ ہو گیا اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کر دیا، تو ہاتھ شاید کوئی نہیں ہوا. تو اسٹیبلشمنٹ تو خود یہ چاہتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس بحران سے نکلے اور جو پاکستان ہے اس کی معاشی صورتحال جو ہے وہ بہتر ہو. اور معاشی صورتحال اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ تبھی بہتر ہوگی جب جمہوری حکومت کا قیام پاکستان میں ہوگا اور اس کے لیے الیکشن کروائے جائیں گے. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن کا معاملہ جو ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں اڑا ہوا ہے. تو الیکشن کمیشن نے تاریخ تو نہیں دی لیکن یہ ہے کہ ایک ٹائم فریم ضرور دے دیا ہے کہ جنوری کے اینڈ میں وہ الیکشن کروا دیں گے. بہرحال یہ معاملہ جو ہے یہ سپریم کورٹ میں جائے گا اور یقینی طور پر جائے گا. اور اس کے علاوہ جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہوں نے یہ نوید سنائی ہے کہ جو آئندہ بجلی کے بل آئیں گے ان میں کسی نہ کسی حد تک عوام کے لیے کمی ہوگی. ابھی میرا تو بل آیا ہے تو کچھ نہ کچھ حد تک کمی ضرور ہے، پچھلے مہینے جیسا جو ہے معاملہ نہیں ہے. تو آئندہ آپ بھی دیکھیے گا جو آپ کے بل آئیں گے تو میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ جو ہے کچھ نہ کچھ کمی ضرور ہے ان بلز میں. اور اس کے علاوہ جو موجودہ چیف جسٹس ہیں انہوں نے قائد اعظم یونیورسٹی کا دورہ کیا اور جو سنڈیکیٹ اجلاس تھا اس میں بھی شرکت کی اور انہوں نے جو وائس چانسلر نیاز صاحب ہیں ان کی سربراہی میں اجلاس میں شرکت کی اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو قائد اعظم یونیورسٹی کی جو یونین ہے اس کو بحال کیا جائے، طلبہ یونین کو. لیکن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے یہ ضرور ہدایت کی گئی ہے کہ جو طلبہ یونین ہوگی وہ غیر جماعتی ہوگی. مزید یہ کہ جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں انہوں نے جو قائد اعظم یونیورسٹی ہے اس میں جو رینجرز پولیس کی اور FC کی جو تعیناتیاں ہیں ان پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ جو ادارے ہیں یہ قائد اعظم یونیورسٹی سے چلے جائیں اور جو قائد اعظم یونیورسٹی کی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ اپنے معاملات خود طے کرے، نہ کہ کسی دوسرے ادارے کو بلایا جائے. اور اس کے علاوہ
جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ قائد اعظم یونیورسٹی کا جب پہلے قانون بنا تھا تو اس میں طلبہ یونین تھی، لیکن جب پھر مارشاء اللہ لگا جنرل ضیاء الحق صاحب کا تو پھر یہ قوانین جو تھے یہ ختم کر دیے گئے۔ تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ چونکہ جو اسٹیبلشمنٹ نے ان کو پیغام بھیجا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جس طرح سے سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف جو فیض حمید صاحب ہیں ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں، تو اسٹیبلشمنٹ ناراض ہوئی ہے، تو اس لیے انہوں نے پیغام بھیجا شہباز شریف صاحب کو۔ اسی وجہ سے شہباز شریف صاحب فوری طور پر لندن گئے ہیں۔ تو ان تمام حضرات کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب نے تو پھر کل بھی بیان دیا ہے، اگر شہباز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کے سپوز یہی کہ آپ سابق آرمی چیف اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف بیان بازی نہ کریں، تو بیان بازی تو انہوں نے شہباز شریف صاحب کے ہوتے ہوئے بھی دوبارہ کر دی ہے، تو ان تمام حضرات کو مایوسی ہوگی جو غلط خبریں دیتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نون لیگ سے ناراض ہو گئی ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کر دیا اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنی حکومت لانا چاہتی ہے یا اپنے لوگوں کو لانا چاہتی ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ ان کی سب کی خام خیالی ہے اور ان کی جو ہے خوش فہمی ہے۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔